बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में 20 सितंबर को मैरियट में एक बहुत खौफनाक खुदकुश हमले के बायस पहले ही खौफ व हरास की फ़ज़ा मौजूद थी और इस खौफ व हरास की फ़ज़ा की वजह से इस्लामाबाद में सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने पहले ही बहुत नाकाबंदी कर रखी थी। इस्लामाबाद में पुलिस और रेंजर्स हर तरफ नज़र आ रही थी, जगह जगह नाके लगे हुए थे और इन तमाम हफाजती इक़दामात के बावजूद 9 अक्टूबर की दोपहर को दोबारा जो इस्लामाबाद की पुलिस लाइन्स है उस पर एक खुदकुश हमला हुआ और ये ऐन उस वक्त हुआ खुदकुश हमला जब के पार्लियामेंट के एक इन कैमरा इजलास में सिक्योरिटी की सिचुएशन पर एक ब्रीफिंग चल रही थी। ये इस्लामाबाद में 11वां खुदकुश हमला था। इस्लामाबाद में जो पहला खुदकुश हमला है ये 1995 में हुआ था डिप्लोमेटिक इनक्लेव में, जब मिस्री सफारत खाने पर एक ट्रक के जरिए हमला किया था और इसमें 14 अफराद मारे गए थे। और इस हमले के बाद तकरीबन 7 साल के बाद मार्च 2002 में यहाँ पे जो डिप्लोमेटिक इनक्लेव में दोबारा एक हमला हुआ जिसका निशाना थी अमरीकी सफ़ीर वेंडी चैम्बरलिन, लेकिन वो इस हमले में बच गई और उसके बाद लंबा वक्फा आया और इस दौरान जो खुदकुश हमलों की इंटेंसिटी है इसमें इजाफा हुआ है। जुलाई 2007 में जो लाल मस्जिद का ऑपरेशन था इसके बाद बहुत ज़्यादा हमले हुए हैं। तो ये जो इस्लामाबाद में 11 खुदकुश हमले हो चुके हैं अब तक, इन हमलों की वजह से सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं पूरे मुल्क में खौफ व हरास की फ़ज़ा है, क्योंकि धमाके सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं बल्कि पाकिस्तान के कई शहरों में हो रहे हैं। और ये जो खौफ व हरास है, इस खौफ व हरास में मायूसी जन्म लेती है और इस वक्त हमारा काम यह है एक सच्चे और मुहिब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से कि मायूसी के इन अंधेरों में हम उम्मीद की कोई किरण तलाश करें। अब उम्मीद की किरण कैसे तलाश की जाए? बहुत से पाकिस्तानी, एक बहुत बड़ी पाकिस्तानियों की अक्सरियत 18 फरवरी के इंतखाबात के बाद बहुत पुरुमीद थी। उनका ख्याल था कि पाकिस्तान में एक नए दौर का आगाज़ हो गया है। आप वो दिन नहीं भूले होंगे जब हर दूसरा पाकिस्तानी 18 फरवरी के इंतखाबी नताइज पर बहुत खुश था और वो लोग जो कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के हामी थे उनका भी ये ख्याल था कि पाकिस्तान में एक नए दौर का आगाज़ होगा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो उम्मीद ख़त्म होती गई और अब एक दफ़ा फिर बहुत से लोग मायूस हैं। लेकिन ऐसे लोग हैं जो भी मायूस नहीं और वो इस मायूसी के अंधेरे में उम्मीद की किरण तलाश कर रहे हैं। पार्लियामेंट का एक मुश्तरका इजलास 2 दिन तक जारी रहा, इसमें इन कैमरा ब्रीफिंग हुई। क्या इस इन कैमरा ब्रीफिंग में उम्मीद की कोई किरण किसी को नज़र आई है? और अगर नज़र आई है तो उस उम्मीद की किरण को हम रोशनी में कैसे तब्दील कर सकते हैं, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हाजी गुलाम अहमद बलोर साहब, वफाकी वज़ीर हैं, अवामी नेशनल पार्टी का ताल्लुक है। जनाब हनीफ अब्बासी साहब, मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली। जनाब सैयद अलाउद्दीन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, स्वात से रुकन कौमी असम्बली हैं। और जनाब सेनेटर मौलाना राहत हुसैन साहब जिनका ताल्लुक के साथ है, इनका ताल्लुक भी स्वात से है। गुलाम अहमद बलोर साहब, हम ये तो आपसे नहीं पूछेंगे कि जो 2 दिन तक इन कैमरा ब्रीफिंग हुई उसमें आपको क्या बताया गया, आप अंडर ओथ हैं और हम आपसे नहीं पूछेंगे कि क्या बताया गया, लेकिन इम्प्रेशन क्या है? क्या आप पुर उम्मीद हैं? उन लोगों में से हैं जो समझते हैं कि मुस्तकबिल तारीख है? जी ना, उम्मीद तो मेरे ख्याल में कुफर है जी। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि कभी भी आप ना उम्मीद ना हो। तो मैं तो ना उम्मीद नहीं हूँ जी, और हम तो कभी ना उम्मीद नहीं कि हमने बड़े बुरे वक्त देखे, हमने, हमारी पार्टी ने, लेकिन अल्लाह ताला ने वो वक्त गुजार दिए। तो इंशाल्लाह अच्छा वक्त आएगा। जो हमने ब्रीफिंग देखी उसमें भी इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि बुरा वक्त ख़त्म हो जाएगा और मेरा जल्दी हो जाएगा। और जब तक अभी थोड़ा सी तकलीफ है, जब तक अमेरिका के ये इंतखाबात ख़त्म नहीं होते, वो ख़त्म हो गए तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ने एक अहम बात किया कि इस वक्त जो पाकिस्तान में अमन अमान की ख़राब सूरत हाल है, इस बेहतरी का अमल जो है वो अमरीकी इंतखाबात के उम्मीद है इंशाल्लाह हम आपकी बात याद रखेंगे और अमरीकी इलेक्शन के बाद दोबारा बुलाएंगे इंशाल्लाह। आपके मुंह में घी शक्कर। अब हाजी साहब, आप भी हाजी हैं, आपसे मेरा सवाल यह है कि मुस्लिम लीग जमात है जिसने हमेशा दहशत गर्दी के खिलाफ जंग को अमरीका कहा और हमेशा इस जंग पे तनकीद की। अब जब जंग पे ब्रीफिंग थी और सवाल उठाने का वक्त आया तो आज जो इन कैमरा ब्रीफिंग हुई उसमें मुस्लिम लीग नून ने एक सवाल भी नहीं किया। जी बिल्कुल मीसा, बड़ा अच्छा सवाल है आपका, जवाब देना चाहता हूँ। बुनियादी तौर के ऊपर हमने इसको कंप्लीट कहा है, इस पूरी ब्रीफिंग को कंप्लीट नहीं समझते और जो हम चाहते थे
کہ اس ملک اور قوم کو ہم جو اس کے نمائندگان ہیں ان کو ایک اصل تصویر دکھائی جائے اور دونوں تینوں رخ جو چیزیں ہیں ان سب کو دکھایا جائے. یہ وہ چیزیں تھیں، الف لیلہ کی کہانیاں تھیں جو ہم انٹرنیٹ پہ بھی دیکھ سکتے تھے، جو ہم نے اپنے پرنٹ میں بھی دیکھ لیں، جو ہر جگہ کے اوپر اویلیبل ہے. کوئی نئی انفارمیشن ہمارے لیے سوال کرتے نا جی کہ نئی انفارمیشن نہیں. میری بات سنیں نا، اصل بنیادی طور دیکھیں، یہ میں آگے بھی ایک دفعہ آپ سے عرض کر چکا ہوں اسی پروگرام میں، بہت ساری قراردادیں اس اسمبلی میں پیش ہوئیں، بہت ساری یہاں تک پاس ہوئیں کہ ہم اپنی حدود کی خلاف ورزی نہیں کرنے دیں. تو کیا ہم نے اپنے حدود کی خلاف ورزی نہیں کرنے دی؟ بار بار کرنے دی. اور یہی قرارداد جو یہ سارا کچھ ہوگا، 2-3 دن بحث ہوگی، 4 دن بحث ہوگی، اور پھر تھرسڈے کو یہ کہا جائے گا. والا دیکھیں میری بات سننے انتہائی ادب سے میری گزارش ہے کہ آپ کا کام سوال اٹھانا ہے. مسلم لیگ نون کے کسی رکن نے آج کوئی سوال نہیں اٹھایا. یہ کوئی انڈرسٹینڈنگ تھی آپ کی؟ یہ انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، یہ ہماری جو پارٹی تھی اس کا فیصلہ تھا، اور فیصلہ اس لیے تھا کہ ہم سمجھتے تھے یہ انکمپلیٹ بریفنگ ہے اور اس میں ہم حصہ نہیں بننا چاہتے. اس لیے حصہ نہیں بننا چاہتے کہ جب آپ قرارداد منظور کروائیں گے آپ کہیں گے جی آپ نے تو وہاں بیٹھ کے اس بریفنگ کو دیکھا ہے، سنا ہے، اس پہ کوسچنز کیے ہیں، آپ مطمئن ہوئے ہیں، تو آپ قرارداد میں آئیں اور قرارداد میں حصہ لیں. ہم اس کا حصہ اس لیے نہیں بننا چاہتے کہ ہم سمجھتے ہیں یہ بریفنگ جو ہے وہ مایوس کن تھی اور اس ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں تھی. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو بیٹھ کر دیکھیں. 2 چیزیں تھیں، اس دونوں چیزوں میں ہمیں اس وقت آپ نے کہا کہ امید کی کرن لوگوں کو دکھائیں. امید کی کرن کے لیے میاں محمد نواز شریف نے پارلیمانی پارٹی کا یہ جو بریفنگ ان کیمرہ تھی اس سے پہلے ایک اجلاس بلایا تھا اور اس میں کہا تھا کہ ہم نے پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی، اس ملک اور قوم کے لیے جا کے میرا میسج دے دیں. وہ میسج یہ ہے کہ ہم آن بورڈ آنا چاہتے ہیں، ہم اس ملک اور قوم کے مفاد میں کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن بشرطے کہ آپ اصل حقائق اس عوامی نمائندگان کو بتائیں. جب اصل حقائق سامنے نہیں آئے اس پہ ہمارا یہ موقف ہے کہ ہم اس چیز کا حصہ نہیں بننا چاہتے اور ہم باقی کی باتیں جو ہے وہ جب اوپن ڈیبیٹ ہوگی اس کے اوپر بات کریں گے. جو عام ناظرین ہیں، عام پاکستانی ہیں، ان کو تو یہ پتہ ہے، سادہ سی باتیں ان کو پتہ ہوتی ہیں عام لوگوں. ان کو یہ پتہ ہے کہ جب کوئی پارٹی پارلیمنٹ کے اجلاس میں کسی عمل کا حصہ نہیں بننا چاہتی تو وہ اجلاس کا بائیکاٹ کر دیتی ہے. آپ تو سارا دن وہاں پہ بیٹھے رہے نا، اور چودھری نثار علی خان صاحب نے تقریر بھی کی وہاں پہ. اس میں ایک موقف کیسے کہتے ہیں ہم حصہ نہیں بنے؟ اس کا موقف ایک تھا، اور وہ دوبارہ میں چوہدری صاحب کی بات کو دہرا دیتا ہوں، اور آپ نے پھر دوسرا سوال بھی بہت اچھا کیا کہ ہم وہاں بیٹھے رہے. ہمارا یہ موقف تھا، وزیر اعظم صاحب وہاں موجود تھے، ہم نے یہ کہا کہ ایک مکمل بریفنگ کا اہتمام کیا جائے. اس میں یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی، اس میں یہ نہیں کہا گیا تھا کہ یہ انکمپلیٹ رہ گئی ہے اور اب ہم جا رہے ہیں جی اب ہمیں بریفنگ کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے وہاں پہ مطالبہ رکھا ایز اے لیڈر آف دی اپوزیشن چودھری نثار علی خان نے کہ ہمیں ایک مکمل بریفنگ دی جائے اور جس کا اہتمام جب بھی آپ کرنا چاہیں ہم اس کے لیے تیار. اب آگے چلتے ہیں جی. علاؤدین صاحب، سوات سے آپ کا تعلق ہے، مٹا آپ کا حلقہ ہے جہاں پہ گرل سکولز بڑی تعداد میں جلائے جا رہے ہیں. آپ کو کوئی امید کی کرن نظر آ رہی ہے؟ اصل میں جی ایسا ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا جی عباسی صاحب نے کہ ہم اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے، ابھی امید کا کرن تو نہیں، بلکہ میں کہہ رہا ہوں، میں یقین سے کہہ رہا ہوں کہ تقریباً روشنی دکھائی دے رہی ہے اور یہ عمل شروع ہوا ہے. یہ لوگوں کا، ان کا ڈیمانڈ تھا، سب لوگوں کا ڈیمانڈ تھا، ساری قوم کی ڈیمانڈ تھی کہ سیشن ہو جائے ان کیمرہ اور اس میں یہ سارے حقائق پارلیمنٹیرین کے سامنے لے آئیں کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور اس کی بعد اس کے کوشچن ہوں گے، کوشچنز کے بعد ڈیبیٹ ہوگا اور اس کے لیے کوئی طریقہ کار نکل آئے گا اور کوئی پالیسی بنے گی. تو میرے خیال میں ایک اچھی شروعات ہو گئی ہیں اور یہ جب کنٹینیو ہوگا تو میرے خیال میں اس سے ضرور کچھ نہ کچھ امید افزا جو امیدیں ہیں یا توقعات ہیں وہ برآمد ہو جائیں گی. مولانا راحت حسین صاحب، آپ کا تعلق بھی سوات سے ہے، آپ نے بھی ان کیمرہ بریفنگ میں شرکت کی. جی، شانگلہ بھی آپ کے حلقے میں شامل ہے. تو سید علاؤدین صاحب کو ایک انتہائی تاریک اور اندھیری سرنگ کے آخر میں روشنی نظر آ رہی ہے. You can see light at the end of tunnel. آپ کو بھی یہ روشنی نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح حاجی صاحب نے فرمایا اور قرآن کریم کی بھی یہی دعوت ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونی چاہیے، لا تقنطوا من رحمت اللہ. اور دوسری جو بلور صاحب نے یہ فرمایا کہ امریکی انتخابات کے بعد شاید یہاں امن و امان آ جائیں، تو میرے خیال میں ہر امریکی